अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो इंतहाई अहम है और इस अहम वीडियो को देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरे चैनल पर खुशामदीद। नाजरीन इकराम, तकरीबन 2012 या 13 की बात है कि यूट्यूब पर एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी जो कि कातिल उमर फारूक अबू लुअलुआ फेरोज के बारे में थी। उस वीडियो में इसका मिजाज दिखाया गया था जहां इस मलून के साथ लोग बड़ी अकीदत का मुजाहरा कर रहे थे और मुझे उस वीडियो से मालूम हुआ कि इस लाइन का मिजार ईरान के शहर इस्फहान में है और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बुग़्ज़ रखने वालों का ये हीरो है। और अब नाज़रीन इकराम, इसी लानती किरदार के बारे में अहम खबर ये है कि इस रमज़ानुल मुबारक में एक इराकी चैनल जिसका नाम अश-शाइर है, ये सैयदना फारूक आज़म के कातिल जहन्नुमी फेरोज मजूसी के किरदार और खिदमात पर शुजाअतुल लुअलुअल नहावंदी के नाम से एक फिल्म बना रहा है। अब मुझे नहीं मालूम कि इस मजूसी की कौन सी ऐसी खिदमात हैं जिन्हें ये राफ़ज़ी हाईलाइट करना चाहते हैं, सिवाय इसके कि इसने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस के मुताबिक अल फारूक जो कि फितनों के सामने दरवाज़ा थे, इन्हें शहीद करके इस्लाम में फितनों के सामने मौजूद इस दरवाजे को तोड़ दिया और अपनी इन्हीं खिदमात की बुनियाद पर इस मजूसी को ईरान में बाबा शुजाउद्दीन कहा जाता है। हालांकि देखा जाए तो दौरान नमाज अंधेरे में पीठ पीछे धोखे से वार करके हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद कर देना कौन सी शुजाअत है। अब कुछ लोग यहाँ फिर से ये खबर सुनने के बाद फिरका परस्ती का ताना देकर ये भाषण देंगे कि जी उम्मत में तफरीक फैलाई जा रही है। तो नाज़रीन इकराम, ऐसी बातें करने वालों को मेरा पेशगी जवाब ये है कि फिल्म मैं तो नहीं बना रही और ना ही इस मजूसी मलून का मिजार बनाकर कातिल उमर फारूक की पूजा मैं कर रही हूँ। तो फिरका वारियत का ताना सिर्फ हमारे लिए ही क्यों? हमारे हीरो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं जिनके राफ़ज़ी शदीद दुश्मन है। अब हमारे हीरोज इनके विलन है और इनका हीरो हमारे लिए विलन है, तो यही से ये तफरीक वाज़े हो जाती है। बहरहाल ये फिल्म ईरान के ताउन से बन रही है जिसमें काम करने के लिए मशहूर और नामवर ईरानी, लिबनानी और इराकी अदाकार कास्ट किए जाएंगे। इस फिल्म का पोस्टर भी जारी कर दिया गया है और इस फिल्म के मामले में अरब सोशल मीडिया पर एक गर्मा गर्म बहस चल पड़ी है। लेकिन नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मुझे बाइस्ड या वन साइडेड बात बताने की आदत नहीं, तो यहाँ मैं आप लोगों को ये एक और अहम खबर भी देना चाहूँगी कि मजूसी फेरोज पर फिल्म बनाने का मामला एक तरफा नहीं है। आप में से शायद कुछ लोगों ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बनाई गई एक ड्रामा सीरीज़ देख रखी होगी जिसे MBC नाम के एक चैनल ने बनाया था और मैंने अपनी कई वीडियोस में कहा था कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर ऐसे ड्रामे बनाना एक नापसंदीदा तरीका है और इस बिदअत को रवाज नहीं देना चाहिए। आप में से कुछ लोगों ने मुझसे इत्तफाक भी किया था और कुछ ने इख्तलाफ भी, जो कि आप लोगों का हक था। लेकिन अब मसला यहाँ ये है कि सऊदी अरब भी इस रमज़ानुल मुबारक में एक ड्रामा सीरीज़ पेश करने जा रहा है जो कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बनाया गया है। ये ड्रामा एक सऊदी टीवी चैनल MBC अल फ़ज़ाइया ने तैयार किया है। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बनाया गया ये ड्रामा रमज़ान में अर-रमज़तुल रमज़ानिया के तहत पेश किया जाएगा और इस ड्रामे का नाम मुसलसल मुआविया बिन अबी सुफियान है। इस ड्रामे को मशहूर सहाफ़ी खालिद सलाहुद्दीन ने लिखा और इसकी डायरेक्शन दी है तारिकुल औरियान ने, जबकि लजीन इस्माइल नाम के एक शख्स ने इस ड्रामे में हज़रत अमीर मुआविया का मरकज़ी किरदार अदा किया है। तो नाज़रीन इकराम, इस ड्रामे की पहली अहम बात तो ये है कि इस पर पैसा पानी की तरह बहाया गया है, यानी कि इसकी तैयारी पर 800 मिलियन रियाल खर्च किए गए हैं और ये इस्लामी किरदार पर बनने वाली महंगी तरीन ड्रामा सीरीज़ है। दूसरी अहम बात यह है कि इस ड्रामे पर खुद सऊदी उलमा और सोशल मीडिया यूज़र्स की तरफ से नापसंदीदगी का इजहार किया जा रहा है कि एक तो इसमें बेजा इसराफ है और दूसरी तरफ फनकारों ने सहाबा कराम का किरदार अदा किया है, तो यानी कि एक और फितने का दरवाज़ा खुलने जा रहा है। और तीसरी अहम बात यह है कि MBC चैनल की तरफ से ये ऐलान सामने आने पर ईरान और इराक के मजहबी रहनुमा जो कि जाहिर है शिया मजहब से हैं, तो उनमें सख्त बेचैनी पैदा हो गई है और ख़ुद को मोतदिल कहने वाले इराकी मजहबी रहनुमा मुक्तदा सदर ने एक बयान जारी किया है जिसमें नाउज़ बिल्ला हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में इंतहाई गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की गई है और सऊदी अरब से मुतालबा किया गया है कि इस सीरीज़ को ऑन एयर ना किया जाए। तो नाज़रीन इकराम, अब सूरत हाल ये है कि सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर बनने वाले इस ड्रामे के जवाब में ही ईरान ने ये ऐलान किया है अगर सऊदी अरब हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर यह ड्रामा ऑन एयर करेगा तो इसके जवाब में ये फेरोज लाइन मजूसी पर यह फिल्म तैयार करके दुनिया को दिखाएंगे, यानी कहाँ राजा भोज और कहाँ ये गंगू तेली। जिन लोगों को इस मुहावरे की समझ नहीं आई तो मैं तफसील ये बता दूं
کہ یہاں آپ لوگ اس بات کا اندازہ بآسانی لگا سکتے ہیں کہ ایرانی ایک مجوسی کا مقابلہ مسلمانوں کے ماموں یعنی خال المسلمین کاتب وحی حضرت امیر معاویہ سے کر رہے ہیں۔ یہاں سے ان کے اندر کا خبث واضح ہو رہا ہے، اور جو لوگ ہم آہنگی، آپس میں محبت، فرقہ واریت سے پرہیز کی تبلیغ کرتے ہیں تو کیا وہ خود اندازہ نہیں لگا سکتے کہ صحابہ کے دشمن ان کے ہیروز ہیں؟ اور سمجھ سے باہر ہے کہ فیروز مجوسی پر بننے والی فلم میں یہ دکھائیں گے کیا؟ بنو امیہ کے کریڈٹ پر تو لاتعداد فتوحات ہیں، تو کیا اب اس فلم میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نعوذ باللہ ولن بنا کر پیش کیا جائے گا اور ہم مسلمان خاموش تماشا دیکھتے رہیں گے؟ اور دوسری طرف ناظرین اکرام، اصل صورتحال تو یہی ہے کہ ان دونوں ڈراموں کا مقصد اصلاح نہیں بلکہ امت میں فتنے کی آگ کو بھڑکانا ہے، جس کا نقصان مذہبی اور سیاسی دونوں اعتبار سے ہوگا۔ یہ دونوں ڈرامے یا فلمیں اس امت کے اختلافات کی آگ پر پیٹرول ڈالنے کے برابر ہیں۔ MBC چینل کو اگر ڈرامہ بنانا ہی تھا تو کیا مشاجرات صحابہ کو ہی فوکس کرنا لازمی تھا؟ بلکہ انہیں چاہیے تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت علی کرم اللہ وجہ پر ڈرامہ بنا دیتے اگر ان سے رہا نہیں جا رہا تھا، کیونکہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بغیر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہانی نامکمل ہے، لہذا ترتیب کو سامنے رکھنا چاہیے تھا۔ اور ویسے بھی پچھلے کئی سالوں سے عرب دنیا میں اہل بیت اور بنو عباس کے مقابلے میں بنو امیہ کے بیانیے کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ تعدیل یزید اور حجاج بن یوسف پر کتابیں اور دوسرے آرٹیکلز چھپ رہے ہیں جو کہ اہل سنت کے لیے بھی ناقابل برداشت ہیں، جبکہ دوسری طرف علی اور حسن و حسین کے ناموں کو بھی فلٹر کیا جا رہا ہے۔ سعودی میڈیا کا بھی اہل بیت اور بنو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے رویہ بالکل بھی مناسب نہیں، اور پہلے درل ارطغرل اور کرل عثمان جیسے ڈراموں پر پابندی لگائی گئی اور خوب فتوے بھی جاری کیے گئے، پھر ان کے مقابلے میں ہالی ووڈ سے اداکاروں کو لے کر ملینز آف ڈالرز خرچ کر کے ممالک النار جیسی پروپیگنڈا سیریز بنائی گئی جس کا کچھ بھی فائدہ نہ ہوا۔ عرب دنیا میں سعودی عرب کے زیر اثر میڈیا ہاؤسز سے کچھ زیادہ خیر کی امید نہیں، اور اسی حوالے سے مصری صحافی کی بات درست ہے کہ ان دونوں پروجیکٹس کا مقصد مثبت نہیں منفی ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، اگر معاملہ فلم تک رہتا پھر بھی غنیمت تھا۔ اب تو عراق کی ملیشیا الحشد الشعبی نے کھلے عام حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لینے والے ہر شخص کا سر کچلنے کا اعلان کیا ہے، یعنی کہ اس خطے کو اتنے سالوں کے خانہ جنگی کے بعد بھی امن و سکون نصیب نہیں ہوا، اور ابھی سنیوں کا مزید خون بہے گا، اور اس کے ذمہ دار سعودی عرب اور ایران دونوں ہیں۔ ویسے یہ الحشد الشعبی پہلے بھی سنی مسلمانوں کے قتل عام میں ملوث رہی ہے، اور ایران کے پاس بے شک اپنی عوام کو تو کھلانے کے لیے پیسے نہ ہوں، لیکن اپنا ولایت فقیہ کا نظام نافذ کرنے کے لیے الحشد الشعبی، IRGC، البدر، الزینبیون اور فاطمیون جیسی ملیشیاؤں کو اسلحہ دینے اور سپورٹ کرنے کے لیے رقم ضرور ہے۔ اور ناظرین اکرام، دنیا بھر کے معتدل مسلمانوں میں انہی حرکتوں کی وجہ سے اسلام بیزاری بڑھ رہی ہے، جبکہ سعودی اور ایران اپنی ہی دنیا میں مگن ہے، اور اس صورتحال کے ذمہ دار وہ تاریخ دان بھی ہیں جنہوں نے امیر معاویہ سمیت بہت سے صحابہ کرام پر اپنے قلم کی نوک چلائی۔ امت کا شیرازہ پہلے قلم سے بکھیرا گیا، اب فلم سے ہوگا، اور ان مقدس صحابہ کرام پر فلمیں بنانا اچھا طریقہ نہیں ہے۔ حضرت امیر معاویہ کی عظمت اور خدمات دنیا کو دکھانی تھی تو سعودی عرب کوئی تقریری مقابلہ رکھ لیتا، کوئی کتاب چھاپ دیتا۔ کاش کہ ہم اختلافی باتوں کو ہوا نہ دیں، کیونکہ اب ایرانی تو پہلے ہی توہین صحابہ کے بارے میں مشہور ہیں، تو اب مزید ان مقدس ہستیوں کی توہین کریں گے۔ اور ناظرین اکرام، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پر ڈرامے پر مجھے سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ لادینیت کے اس پروجیکٹ پر مبنی ہے جس میں تابعین سے لے کر صحابہ کرام کے تقدس کو ختم کیا جائے گا، اور پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھتے ہوئے خلفائے راشدین اور اس کے بعد نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر فلمیں بنانے کے دور کا آغاز ہو جائے گا۔ اور ہم جانتے ہیں کہ ڈراموں فلموں میں کام کرنے والے اداکار بے حیا اور فاسق ہوتے ہیں، تو جب یہ ان دینی شخصیات کا کردار ادا کریں گے تو مسلمانوں کے دلوں سے ان کا احترام اور محبت ختم ہو جائے گی، اور ذہن میں خاکہ اسی اداکار کا آئے گا۔ تازہ مثال ارطغرل کی ہے کہ جب پاکستانیوں نے ارطغرل اور اس کی بیوی حلیمہ کا کردار ادا کرنے والی اداکارہ اسرا کی فحش تصاویر دیکھی تو کتنا سخت رد عمل دیا تھا۔ تو ناظرین اکرام، اسے ٹیلی وائز ریالٹی کہتے ہیں، یہی دھوکہ ہے، اس میں کردار اور پریزنٹیشن ہی سب کچھ ہے، کنٹینٹ کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ تو ناظرین اکرام، یہاں ہمیں یہ آواز اٹھانی چاہیے کہ اسلاف کے طریقہ کار پر چلتے ہوئے صحابہ کرام جیسی مقدس شخصیات پر فلمیں بنانے کا کام ختم کیا جائے۔ باقی فیروز مجوسی ملعون پر بننے والے فلم پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ وہ ملعون مجوسی تو دنیا میں بھی کتے کی موت مرا تھا، اور آخرت میں بھی اس کا ذلت آمیز اور المناک انجام ہی ہوگا انشاءاللہ۔ تو ناظرین اکرام، اس اہم ٹاپک پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔
मेरी वीडियो देखने का शुक्रिया।